बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत आप सबको ईद उल फ़ितर की मुबारक। अल्लाह ताला ये दिन सब के लिए बाइस खैर हो, बाइस बरकत हो, और ख़ास तौर पे जो दिल के मरीज़ हैं उनको अल्लाह ताला सेहत अता फ़रमाए। वो लोग जिनका बाईपास ऑपरेशन हुआ है, जिनकी एंजियोप्लास्टी हुई है या जिनकी प्लानिंग है, अल्लाह उनके ऑपरेशंस को भी कामयाब करे और वो इन मराहिल से बखैर खूबी गुज़र जाएँ। आज का दिन ईद उल फ़ितर का हम सब के लिए बेशुमार पैगामात भी लाता है, खुशियाँ तो लाता ही है। एक महीना जिस तरह हमने अल्लाह की इबादत की, रोज़े रखे, फिर तरावी का एहतमाम किया गया, कुरान पढ़ा गया, दूसरी इबादत की गई, क़ल्ब सुकून, ज़हनी सुकून अल्लाह ने इंसानों को दिया। क्योंकि जब अल्लाह ताला कहते हैं कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइनुल क़ुलूब, कि अल्लाह के ज़िक्र से ही दिल इत्मीनान हासिल करते हैं। आप ये देखिए कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में हार्ट अटैक की शरह कितनी कम हो जाती है, हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ कितने कम हो जाते हैं, एंजाइना के मरीज़ कितने कम हो जाते हैं। वो लोग जिनकी शुगर की बीमारी कंट्रोल नहीं होती, जो डायबिटिक्स होते हैं, जो इंसुलिन का इस्तेमाल करते हैं, जब उन्होंने रोज़ों को इनकी रूह के मुताबिक रखा और अमल किया, उनकी इंसुलिन कम हो गई या बंद हो गई और वो सिर्फ़ गोलियों पर अपनी शुगर को कंट्रोल करने लगे। बल्कि बाज़ औक़ात तो सहरी के टाइम भी गोलियां इस्तेमाल नहीं की जाती थीं और शाम के वक्त ही उनको इन दवाओं की ज़रूरत पड़ती थी। कितने फ़ायदे हैं। आप ये सोचें कि आज के ज़माने में इंटरमिटेंट फास्टिंग की जाती है वज़न कम करने के लिए, अपने आप को स्मार्ट बनाने के लिए, लेकिन इंटरमिटेंट फास्टिंग का ख़्याल कहाँ से आया? रोज़ों को देख के, कि जब लोगों ने रोज़े रखे तो साइंसदानों ने ये सोचा कि रोज़े रखने के बाद इनके जिस्म में जो मुस्बत तब्दीलियाँ आती हैं, इनके चेहरों पर जो फ्रेशनेस आती है, ताज़गी आती है, चमक आती है, उसकी वजह क्या है? जब रिसर्च की गई तो मालूम हुआ कि जिस्म के अंदर कीमियाई तौर पर जो तब्दीलियाँ पैदा होती हैं, शुगर लेवल जिस तरह मेंटेन होता है, चिकनाइयाँ जिस तरह मेंटेन होती हैं, यूरिक एसिड की मिक़दार जिस तरह कंट्रोल होती है, जिस्म के अंदर मौजूद जहरीले फासिद मादे जिस्म से निकल जाते हैं, जिस्म के अंदर जो चिकनाई जमा होती है, जब वो जिस्म से खारिज होती है तो जिस्म पर कितने मुस्बत असरात होते हैं। खून की नालियाँ अंदर से साफ़ होना शुरू हो जाती हैं, खून का बहाव तेज़ होता है। अब जब खून का बहाव तेज़ होगा, जब खून का बहाव दिमाग की तरफ तेज़ होगा तो याददाश्त बेहतर होगी, दिमागी अमराज कम होंगे। जब खून का बहाव दिल की तरफ बेहतर होगा तो एंजाइना का इम्कान कम होगा, हार्ट अटैक का इम्कान कम हो जाएगा। जब खून का बहाव आँखों की तरफ बेहतर होगा तो इंसान की बीनाई बेहतर होती है। गुर्दों की तरफ बेहतर होगा तो गुर्दे अच्छे अंदाज में काम करेंगे। जिगर की तरफ बेहतर होगा तो जिगर अपना काम 24 घंटे का बेहतर अंदाज में अंजाम दे सकेगा। और जब ये खून का बहाव टांगों के अंदर बेहतर होगा तो टांगें मजबूत होंगी, टांगों का दर्द कम हो जाएगा, और जो पाँव जलते थे, पाँव सुन होते थे, उनके अंदर बेहतरी आएगी। आप लोगों ने रमज़ानुल मुबारक का महीना गुजारा। अल्लाह ताला अगले साल भी हम सबको ये महीना गुजारने का मौका दे, सेहत के साथ और ज़िंदगी के साथ। ईद उल फ़ितर के मौके पर खाने का बड़ा मसला होता है। बेशुमार लोग हमसे ये सवाल करते हैं कि ईद उल फ़ितर के मौके पर हम क्या खाएं। ख़ास तौर पे वो लोग जिनको हाल ही में हार्ट अटैक हुआ है, या जिनको हाल ही में दिल की बीमारी की तशख़ीस हुई है, या वो लोग जिनका बाईपास हुआ है, एंजियोप्लास्टी हुई है, स्टेंट डाले गए हैं, तो वो ख़ुद भी और उनके घर वाले भी बहुत मुतफ़क्किर होते हैं कि हम क्या खाएं या हम अपने अज़ीज़ों को क्या खाने को दें। एक बात जहन में रखिए कि खाने से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है खाने का अंदाज़। अगर आप बहुत ज़्यादा मिक़दार में खाना खाएंगे वो आपको नुकसान करेगा। आप खाना खाएं, ज़रूर खाएं। ईद का दिन है, आज शीर खुरमा भी होता है, पकवान तैयार किए जाते हैं, बहुत डिशेस बनाई जाती हैं। इंसान होने के नाते हमारा दिल करता है कि कुदरत की इन नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ हों, ज़रूर होना चाहिए।
لیکن جیسا میں نے آپ کو کہا کہ کھانے کی مقدار سے زیادہ امپورٹنٹ ہے آپ کا کھانے کا انداز۔ کھانے کو آپ کتنی تیزی کے ساتھ کھاتے ہیں۔ اگر آپ روٹی کھاتے ہیں، نان کھاتے ہیں، شیرمال کھاتے ہیں، تافتان کھاتے ہیں، کچھ بھی کھاتے ہیں، اس کا سائز چھوٹا ہونا چاہیے۔ اگر ایک نان ہے، تافتان ہے، آج عید کا موقع ہے اور آپ کے گھر میں یہ چیزیں آئی ہیں، یا روٹی ہے سادی، یا پراٹھا صبح کو 1 مہینہ گزارا ہے بغیر پراٹھے کے، یہ کریں کہ پراٹھے کو 4 حصوں میں تقسیم کر کے مزید اس کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیں، ایک پراٹھے کو 16 حصوں میں تقسیم کر دیں۔ اب جو چھوٹا نوالا ہے، آپ اس کو کسی بھی چیز کے ساتھ کھا سکتے ہیں۔ فرائیڈ ایگ ہے، اس کے ساتھ آپ کھا سکتے ہیں، آملیٹ کے ساتھ کھا سکتے ہیں، اگر کوئی سالن ہے آپ اس کے ساتھ کھا سکتے ہیں۔ لیکن اس چھوٹے نوالے کو جب آپ منہ میں رکھتے ہیں، اس کو محسوس کرتے ہیں، دماغ کو سگنل جاتا ہے اور آپ اس کو آہستہ آہستہ چبا کے کھاتے ہیں 20 سے 25 مرتبہ، اور آپ یہ دیکھیں گے کہ جب آپ نے 4 سے 5 نوالے کھائے تو آپ کی طبیعت سیر ہو گئی، نہ معدے پر بوجھ پڑا، نہ دل پر بوجھ پڑا، نہ بہت زیادہ نیند آئی، اور نہ جسم میں سستی پیدا ہوئی۔ اسی طرح اگر آج کے دن آپ نے پلاؤ کھانا ہے، بریانی کھانی ہے، وہ بھی آپ چھوٹی پلیٹ میں لے کر اور چھوٹے چمچ کے ساتھ منہ میں رکھ کے بہت آہستہ آہستہ چبا کے، اور جب اپنے معدے میں لے کے جائیں گے تو آپ کے دل پر بوجھ نہیں پڑے گا۔ شیر خورما کھانا ہے، ضرور کھائیں، لیکن وہ بھی چھوٹی پیالی میں اور چھوٹے چمچ کے ساتھ آہستہ آہستہ۔ اس کو اگر آپ کھاتے ہیں تو یہ آپ کو نقصان نہیں کرتا۔ پھل آپ کھائیں، یہ بھی آپ کو فائدہ دے گا۔ عید کے سارے پکوان آپ کھا سکتے ہیں، لیکن شرط یہی ہے کہ چھوٹا نوالا اچھی طرح چبا کے، اور پھر آپ اس کو اپنے معدے میں لے کے جائیں گے تو یہ آپ کو فائدہ بھی دے گا اور آپ کو نقصان بھی نہیں کرے گا۔ ایک اہم بات، کوشش کریں کہ بازار کے پکے ہوئے کھانے نہ کھائیں۔ پیپسی، 7 اپ، کوکا کولا، اسپرائٹ، یہ نہ پئیں، کیونکہ یہ پھر آپ کو نقصان کریں گی۔ دودھ سوڈا، اس کا استعمال بھی نہ کریں۔ لسی گھر میں بنتی ہے، وہ آپ پی سکتے ہیں، لیکن وہ بھی چھوٹے گلاس میں، اور گھونٹ لے لے کے پئیں۔ ایک ساتھ آپ گلاس کو منہ سے لگا کے ساری لسی نہ پی جائیں، یہ معدے پر بوجھ ڈال سکتی ہے اور پھر گھبراہٹ پیدا ہو سکتی ہے۔ جوسز ایوائڈ کریں، کیونکہ جوسز سے شوگر لیول اوپر آ جاتا ہے۔ سمودی آپ کھا سکتے ہیں، سمودی دہی کے اندر کوئی پھل ملا کے اور اس کو تھوڑی مقدار میں آپ لیں، بہت اچھا ہوتا ہے۔ چینی کا استعمال بہت زیادہ مقدار میں نہ کریں، نمک کا استعمال کم کریں۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ گھر میں لوگوں کو عادت ہے کہ وہ نمک چھڑک چھڑک کے کھانا کھاتے ہیں، تو ڈائننگ ٹیبل سے یا وہ جگہ جہاں پہ کھانا کھایا جاتا ہے وہاں سے آپ نمک دان اٹھا دیں۔ بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ کھانے کے بعد پیٹ بھر کے پانی پی لیتے ہیں، یہ عادت بھی نقصان دہ ہے۔ پانی ضرور پئیں، لیکن گھونٹ لے لے کے، اور اتنا کہ آپ کے معدے پر بوجھ نہ پڑے۔ کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ جب وہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو ان کا نوالا گلے میں پھنستا ہے، اس لیے وہ لوگ پانی کا استعمال کرتے ہیں۔ یہ لوگ بھی کوشش کریں کہ پانی چھوٹے گھونٹ کے ساتھ پئیں۔ آج کا دن گزاریں بہت خوبصورت انداز میں اپنی فیملی کے ساتھ، اور اپنے ذہن سے دل کی بیماری کا خوف نکالیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے حوالے سے نہ سوچیں۔ اگر آپ دوائیں پابندی سے لیتے ہیں، احتیاط کرتے ہیں، تو پھر آپ دل کے مریض نہیں رہتے، بلکہ آپ سابق دل کے مریض ہو جاتے ہیں۔ ایک اور اہم بات جو میں کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں اکثر بچے اپنے والدین کو، یا والدین اپنے بچوں کو جو دل کے مریض ہوتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ آج عید کا دن ہے، آج آپ کھا لیں، پیٹ بھر کے کھا لیں۔ یہ بات آپ نے نہیں کرنی۔ جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر اسی طریقے پر آپ اپنے عزیزوں کو، اپنے والدین کو، اپنے بہن بھائیوں کو، یا اپنے بچوں کو کھانا کھلائیں گے، ان کو سرو کریں گے، تو ان کو یہ کھانا کبھی بھی نقصان نہیں کرے گا۔
آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال کریں اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، صحت مند اور توانا دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔